जो आवाम अपने गांव में निकले, अपनी गली में निकले, जिस तरह यूथ ने 8 फरवरी को वोट डाला है, इसी तरह मैं इस चैनल से आप नहीं पहुंच सकते। ये फाश और इम्पोर्टेड हुकूमत ने हर जगह पे रुकावटें खड़ी। खुदा के लिए जिस तरह आप इलेक्शन के दिन निकले थे, अपनी गली में निकले, अपने दरवाजे के सामने निकले, पूरा पाकिस्तान निकले, पूरी दुनिया निकलेगी। जी नाजरीन, हम मौजूद है हकीकी आज़ादी के धरने में। ये वो धरना है जो गुज़श्ता 9 महीने से लगाया गया है और हकीकी आज़ादी के वो टाइगर्स हैं जिन्होंने इमरान खान को देखा, इमरान खान को सुना, इमरान खान को समझा और हकीकत में उनको समझा। उनके लिए लाहौर, पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान से बहुत बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है। और आज है चांद रात, 24 तारीख की रात है। कल इन्होंने वहां पर जाना है और वहां पर अमन एहतजाज रिकॉर्ड कर रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सर ये बताएं, आप क्यों आए इतनी दूर से? आपने बाल बच्च को छोड़ के, अपनी पूरी फैमिली को छोड़कर यहाँ पर आने का मकसद क्या है? आते मुराद जोया नाम है, जिला खुशाब का खूबसूरत शहर है, मिठा टवाना, अपनी चारपाई, अपना सराना, इमरान खान का दीवाना। तो मैं नहीं आ रहा, उम्मत मुस्लिमा के लीडर पूरा पाकिस्तान आ रहा है इस्लामाबाद, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। क्योंकि ये निगरान हुकूमत में भी इम्पोर्टेड और फाश हुकूमत वही थी और 47 फार्म पे भी ये वही हुकूमत है। तो इनके खिलाफ दुनिया का अल्हम्दुलिल्लाह उम्मत मुस्लिमा का लीडर जिसने जेल बैठ के कॉल किया है और पूरी दुनिया में कल एहतजाज हो रहा है। दुनिया के टॉप तरीन मुल्क 31 जिनमें 3 जगहों पे रैलियां हो रही है, जिन ऐसे मुल्कों में रैलियां हो रही हैं जिनको वीटो का हक हासिल है पूरी दुनिया में, उनके भी 3-3, 4-4 पुरअमन रैलियां हो रही हैं। तो यहाँ भी अल्हम्दुलिल्लाह सल्तनत इमरानिया KPK से बहुत बड़ा अली अमीन गंडापुर जिसको लीड कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह इस्लामाबाद को हम 4-5 तरफ से KPK इंशाल्लाह जाएगा और हमारा पुरअमन इंतजाज है। मैंने कम अज कम 70-80 जलसा खान साहब की रहीन चेंज के बाद किया है। हमारे किसी जलसे में एक गमला आगे तक पीछे नहीं हुआ। बीर से लेके मुल्तान तक कोई जलसा नहीं छोड़ा, लाखों की तादाद थी। अल्हम्दुलिल्लाह हम पुरअमन लोग हैं। इंशाल्लाह जो भी इस्लामाबाद पुलिस हमारी है, रेंजर हमारी है, हमारे ऊपर जिस तरह की रबड़ की गोलियां वो फेंकेंगे, हम अल्हम्दुलिल्लाह अपने सीने पे लेंगे। अच्छा सर, मुझे एक बात बताएं सर, मादरत के साथ 75 साल तारीख हमारी जो है वो दर्दनाक है ऑलरेडी। अब आप ये बताएं, बहुत बड़े बड़े लीडर जिनको जो उनके कारकुन समझते हैं, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, जरदारी साहब, बिलावल साहब और इसके अलावा मौलाना फजल रहमान साहब, तो इमरान खान साहब में ऐसी आपकी नज़र में क्या कौन सी ऐसी बात है कि जो इमरान खान सबसे अलग है? मेरा शहर मिठा टवाना है, जब उसका सबसे जो गरीब मोहल्ला है उसके आदमी 10 लाख रुपए जेब में डाल के सरगोदा मुबारक अस्पताल में ऐसे गया ना, तो मेरा दिल खुश हो गया। वो सोच भी नहीं सकती थे प्राइवेट अस्पताल में जहाँ इमरान खान की उनकी जेब में 10 लाख रुपए डाला और वो सादिक अस्पताल, सरगोदा मुबारक अस्पताल ऐसे। और ऐसा सिस्टम मैं सानिया निश्चर को अप्रिशिएट करूंगा जिसने एहसास कफालत प्रोग्राम बनाया, जो दुनिया के पहले टॉप तरीन प्रोग्राम में प्रोग्राम था। उस प्रोग्राम के तहत जिस किसी टाउट को नहीं, किसी लीडर को नहीं, सिर्फ उस औरत ने अपनी सिम के ऊपर जो जेन्युइन है, जिनके 4-5 बंजे सरकार के पास पड़ रहे हैं। उसके अलावा आपको मैं क्या बताऊं किस किस मंसूबे। मेरा गांव में ग्रिड स्टेशन 35 साल से हम लोग जब भी जांगलूस ड्रामा देखते थे, लाली का किरदार, तो घर वाले बड़े कहते थे जाओ देखो बत्ती, क्योंकि हमारे ब्लैक एंड व्हाइट टीवी था और उसकी तस्वीर ऐसे नीचे करती थी। और 35 साल बाद मंसूबा हम ग्रिड स्टेशन अपने इलाके में इमरान खान दिया है हमको। क्या क्या आपको बताऊं यार। अच्छा ये बताएं, मरियम नवाज साहिबा सेहत कार्ड का क्रेडिट वो खुद लेती है कि सबसे पहले पापा ने सेहत कार्ड बनाया था, और मुझे भी याद है किस तरह सेहत कार्ड था, आप बताएं। हमारा आल पाकिस्तान हर आदमी के जेब में था, उन्होंने बनाया था, लेकिन अपने खास पटवारियों के लिए, हमारे लिए नहीं। जो लोग जिनको बयानी नहीं ना दे सकते थे उनको वो कार्ड दे दिया था। हमारा बिला तफरीक 4 सूबे में 10 लाख का कार्ड इमरान खान और सारी निश्तर ने जारी किया जी। अच्छा एक बात तो ये बताएं, जैसे कि हम अगर खुदा न खास्ता किसी भी गांव में, देहात में कोई बंदा मरीज होता है, बीमार होता है और किसी चौधरी खान के पास जाता है कि इमरजेंसी है, मेरे वालिद साहब बीमार है, मेरी वालदा बीमार है और मुझे 2 लाख रुपया दे दो खान चौधरी, तो आप ये भी जानते हैं कि सेहत कार्ड से लोग पहले खानों के, चौधरियों के दरवाजों पर सजदा रेज होते थे और कहते थे कि अल्लाह के वास्ते हमें दे दो। तो अब आप ये बताएं कि ये चेंज इमरान खान साहब क्यों लेकर आए आपकी नजर में? ये उसको वो बिल्कुल जो गुर्बत की आखिरी लकीर पे है, इमरान खान उनको कलों से जानता है। ये मियाँ वाली क्या, इसने अपने रिश्तेदारों में भी गरीब लोग देखे, अपने मोहल्ले में भी, और पूरी दुनिया घूमा है, पूरी दुनिया घूमा। वो बिल्कुल जिस पंजाबी फिल्म
آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں تو وہ ہیروئن جس طرح آگ کو ایسے پھکارے لگا رہی ہوتی ہے اور پورا پتہ چلتا ہے بھائی وہ آگ جلا رہی ہے، وہاں کی حد تک عمران خان جانتا ہے بھائی کس طرح غربت میں یہ پھکارے لگاتے ہیں آگ کو. مجھے لوگوں نے بتایا عمران خان اس طرح، عمران خان لوگوں کی دھڑکن ہے بھائی جان. عمران خان کے لیے آپ کیا کر سکتے ہیں؟ میں جو کچھ کر رہا ہوں الحمدللہ پچھلے 25-26 سال سے اپنے گاؤں میں عمران خان کا جھنڈا اٹھایا ہے. میرا حلقہ ہے سمیرہ ملک والا، اور 25 سال بعد پاکستان مسلم لیگ نون قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون کا جنازہ اپنے گاؤں سے 25 سال بعد میں نے نکالا ہے. یہ ساری دنیا کو پتہ ہے ضلع خوشاب سے 25 سال بعد اپنے گاؤں میں، کیونکہ میں کھڑا رہا ہوں خان کے ساتھ، ڈٹا رہا ہوں خان کے ساتھ. کون خان سی کے ایسی بات تھی جس نے آپ کو متاثر کیا خان صاحب؟ یہ 40 سال سے الحمدللہ میری ایج بھی 50 کے قریب ہونے، یہ 40 سال سے باریاں لے رہے تھے. آپ سامنے شہباز شریف کی کمر میں درد تھا، جب سے وزیر اعظم کی کرسی پہ بیٹھا تو اب تو اس کا درد ختم ہو گیا، وہ پلیٹیں ختم. یار ان کو دنیا پہچان چکی ہے. جو بڑے حجرے ہیں نا ان کے اوپر 40 سے 60-70 سال تک یہ اینکر نہیں بیٹھے آپ کے ایئر وائی والے، بول والے، یہ دنیا والے، یہ لوگوں نے سب بتا دیا بھائی عمران خان لیڈر ہے. وہ آج تک 8 سال پہلے پہچان چکے ہیں نئے چہروں کو، پر اوریجنل آدمی کیوں دنیا اس کے ساتھ کھڑی ہے. اچھا یہ نواز شریف صاحب آپ کو پتہ ہے بیمار ہو گئے، وہ پھر لندن چلے گئے. میں نام نہیں، وہ کبوتر اڑانے آیا. جو بندہ دیکھ رہا ہے ٹی وی کے اوپر میں 1,20,000 سے ڈاکٹر یاسمین راشد ہماری لیڈر سے ہار رہا ہوں یار، اس کے ساتھ ہماری تو بحث نہیں بنتی. ہمارے لیڈروں کی بنتی ہے، ہماری نہیں بنتی. جو بندہ دیکھ رہا ہے ٹی وی کے اوپر ہر چینل کے اوپر ڈاکٹر یاسمین راشد 1,20,000، محمد نواز شریف 4,000، تو اس کو اپنی ہار کا معلوم نہیں ہے بھائی جان. اس کے ساتھ اس نے کبوتر اڑانے آیا تو کبوتر اڑا کے چلا گیا. وہ ہی جشی. اچھا یہ بتائیں، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ بہت بڑے بڑے کام کر رہی ہیں اور وہ کام ہو چکے ہیں جو اس سے پہلے نہیں ہوئے تھے. ہاں 18 ارب روپے انہوں نے کما لیا اور 10 ارب کے ٹریکٹر دے دیے. سب سے بڑا کام جو نیا انہوں نے کیا ہے نا، 18 ارب کما لیا اور 10 ارب لوگوں کے دے دیا. یار وہ ہم ماں بیٹیوں کی بات نہیں کرتے، ناراض نہ ہونا کسی کی. آپ کو بھی پتہ ہے، پنجاب میں لوگ سونا بیچ کے بجلی کا بل جمع کرا رہے ہیں. 5-6 مربع لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، 5-6 مربع زمین کے مالک کے، ایک مربع میں 25 کلو ہوتے ہیں. وہ لوگ اپنی جانور اور گاڑیاں بیچ کے بجلی کے بل جمع کرائیں، ان کے پاس پیسہ نہیں ہے یار. 5-6 مربع زمیندار مرا پڑا ہے. یہ گنا دیکھ رہے ہیں کس طرح یہ ملوں کے ساتھ آپ ذلیل کریں گے لوگوں کے ساتھ. اچھا سر، آپ نے نہیں سنا مریم صاحبہ نے ایک دفعہ فرمایا تھا اگر 1 یونٹ بجلی بھی، 1 روپیہ یونٹ بجلی بھی مہنگی ہوتی ہے تو نواز شریف صاحب پوری رات سو نہیں پاتے اور ان کے آنسو بہتے ہیں. اس نے کسان کو معافیا بھی کہا اور گندم کا ریٹ بھی ہو گیا، کم کر دیا. اس سے میں تھوڑا پھر بھی غریب کو مسئلہ بنا ہے، کیونکہ ایک کلواڑ میں 8 من ہوتا ہے. جنگ والی جتنی پٹی ہے لوگ 10 کلواڑ 12 کلواڑ اپنے غریب نوکر کو دیتے ہیں. اس میں گندم لینی ہے تو چدی پھر بھی غریب کی ہے آپ کے سامنے. جو غریب نے ذہن بنا کے بیٹھا تھا 4,000 سے گندم، اس کو تو زمیندار نے گندم ہی دی، اس نے تو 2500 دینے. غریب کو ہر جگہ پہ ٹانکے لگ رہے ہیں یار، غریب مر گیا ہے. وہ تو کہتے ہیں، مریم نواز صاحبہ کہتی ہے کہ کسان کو فائدہ دیا گیا. نہیں فائدہ دیا ہے. اب میں آپ کے پاس ملازم ہوں، میں نے گندم لینی ہے 50 من سال کے بعد. سارا دن میں آپ کے جانوروں کے پیچھے چارہ کر، جب 50 من آپ مجھے گندم دینے، آپ نے تو گندم دینی ہے، آپ نے جو نہیں دیکھ رہا اس کا ریٹ کم ہوگا. میں کیا کروں گا یار. شہباز شریف بہترین ایڈمنسٹریٹر ہیں جی. نہیں یار، کدھر ہیں؟ باریاں لینے والے ہیں. کہاں سے اس کی ایڈمنسٹریشن آپ دیکھ رہے ہیں؟ آپ پنجاب دیکھ لیں، پورا پاکستان دیکھ لیں، ہمارے پورے پاکستان میں بلوچستان میں معدنیات دیکھ لیں. ہم تو الحمدللہ چاروں موسم ہیں یہاں پہ. ہم تو جتنا شکر ادا کریں اللہ تعالیٰ کا وہ بہت کم ہے، کیونکہ الحمدللہ اسلام دین دیا اور مسلمان گھرانے میں پیدا کیا اور پاکستان جیسا ملک دیا دنیا ہی کھڑی ہے. عمران خان صاحب کیا بات ہے، آپ نے ہمارے لیڈر کیا پیغام کرتے ہیں عوام کو؟ کل کیوں نکلے عوام نکلے، جو عوام اپنے گاؤں